मेयर कराची और YDA में ठन गई यंग डॉक्टर्स का मेयर कराची पर आमराना रवैये का मुबैना इल्जाम। जो काम नहीं करेगा उसको शोकास तो जारी होगा। मेयर कराची का दो टोक ऐलान। वाज़ेह किया, ब्लैक मेलिंग से किसी की तनख्वाह नहीं बढ़ेगी। जो समझता है तनख्वाह कम है वो काम ना करे। एहतजाज के दबाव में आकर नहीं झुकेंगे। डॉक्टर्स ने शिकवा किया, हम ब्लैक मेलर्स नहीं, स्टाफ के कमी और मसाइल का अंबार है। वजीफा भी नहीं मिल रहा। अब्बासी शहीद अस्पताल को बचाना है तो हमारे मुतालबात पूरे करें। ये हमने सरकारी सतह पर पता नहीं क्यों एक रविश बना दी है। हर शख्स कहता है मैं प्रेशराइज करके, हड़ताल करके, बॉयकॉट करके अपनी तनख्वाह बढ़ा लूंगा। तनख्वाह कम है ना काम करें आप। वो जो डॉक्टर समझते हैं कि चीज़ों को पैरालाइज करके प्रेशराइज करेंगे, मैंने उनको कहा है अपने इंतजामिया को कि जो डॉक्टर काम नहीं करेगा उसको शोकॉज दें और शोकॉज देने के बाद उसको टर्मिनेट करें। सिंध में सैलाब से 16,50,000 लोग मुतासिर हो सकते हैं। सीनियर वजीर शर्जील इनामी ने खबरदार कर दिया, कहा तमाम इंतजामात मुकम्मल हैं। 102 मकामात को हसास करार दिया गया। 551 रिलीफ कैंप कायम कर दिए। 2 या 3 सितंबर तक सैलाबी रैला गुड्डू में दाखिल होगा। खुसूसी कंट्रोल रूम कायम कर दिए गए। सेहत, आबपाशी, PDMA तर्जमान 24 घंटे कंट्रोल रूम में होंगे। सैलाब मुतासीन के लिए राबता नंबर जारी कर दिए। शर्जील मेमन की कयास आराइयों से गुरेज की अपील। मुस्तफाई अब्दुल्ला बलोच का कहना था, मॉनिटरिंग सेल सिंध के तमाम अजला की इंतजामिया से मुसलसल राबते में है। भत्ता न देने पर फायरिंग, 2 अफराद जख्मी। गार्डन गुडलक हॉल के करीब मुल्जिमान मोटरसाइकिल पर आए, पर्ची दी और फायरिंग कर दी। मुल्जिमान ने टांग पर गोलियां मारकर ठेकेदार और मजदूर को जख्मी किया। मजदूर ने पुलिस को बयान दिया। मुल्जिमान ने पर्ची में लिखे गए फोन नंबर पर राबता करने का कहा है। सूबाई वजीर जेल खाना जहां सिंध अली हसन जरदारी का कराची की 2 जेलों का दौरा। सूबाई वजीर ने सेंट्रल जेल कराची में मौजूद कैंटीन का मुआयना किया। सूबाई वजीर अली हसन जरदारी को सेंट्रल जेल कराची के हुकाम ने तफसीली ब्रीफिंग दी। सूबाई वजीर ने कैदियों से मुलाकात भी की। सूबाई वजीर का कहना है जेल में कैदियों को सहूलतें फराहम की जाएंगी ताकि इंसानी हुकूक का मुकम्मल ख्याल रखा जाए। लड़की से बात करने पर नौजवान कत्ल। लियारी आगरा ताज कॉलोनी के तोहा के अहले खाना गम से निढाल। कहा तोहा दोस्तों के साथ खाना खाने गया, सद्दाम ने गोलियां मारकर कत्ल किया। पुलिस ने कत्ल में मुलव्विस 4 मुल्जिमान गिरफ्तार कर लिए। इन्वेस्टिगेशन पुलिस ने मरकजी मुल्जिम सद्दाम को गिरफ्तार कर लिया। कराची इंतजामिया का 11 और 12 रबीउल अव्वल को डंपर चलाने पर पाबंदी आयद करने का फैसला। DIG ट्रैफिक सिंध ने पाबंदी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। तमाम डंपर मालिकान को पाबंदी से मुतालिक आगाह कर दिया गया। पाकिस्तान रेलवे ने मुसाफिरों की कम तादाद के बायस आज 2 ट्रेनें मुअत्तल कर दी। कराची लाहौर कराक्रम एक्सप्रेस आज मुअत्तल रहेगी। कराक्रम एक्सप्रेस के मुसाफिरों को पाक बिजनेस एक्सप्रेस और दीगर ट्रेनों में एडजस्ट किया जाएगा। सिंध के 74 मुख्तियारकार और सुपरिटेंडेंट सूबाई सर्विस में जम। 31 सुपरिटेंडेंट्स और 43 मुख्तियारकार सूबाई मैनेजमेंट सर्विस में जम किया गया। चीफ सेक्रेटरी सिंध की मंजूरी के बाद नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। कवायद में तरामीम के बाद 74 मुख्तियारकारों और सुपरिटेंडेंट्स को 5 ग्रुप में जम किया गया। महंगाई के सताए अवाम के लिए एक और बुरी खबर। खुर्दनी तेल का 16 लीटर कनस्तर 400 रुपये महंगा। घी के कनस्तर की कीमत 500 रुपये बढ़ गई। कुकिंग ऑयल का कनस्तर 8,500 और घी का 8,700 रुपये में दस्तयाब। जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तैयारियां उरूज पर। घरों, गलियों, बाजारों को सजा दिया गया। जगह जगह मुहाफले नात का इनकाद। फ़ज़ाएं दरूदो सलाम के सदाओं से महक उठी। आशिक़ान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जोशो खरोश दी थी। जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तैयारियां ज़ोर शोर से जारी। फैज़ान मदीना में मुहाफले मिलाद का इनकाद। शहरी दूर दराज से फैज़ान मदीना का रुख करने लगे। फैज़ान मदीना में सिक्योरिटी से सख्त तरीन इंतज़ाम। दरिया किनारे बंदों की कड़ी निगरानी की जाए। वज़ीर आला सिंध का हुक्म। मुतालिका महकमों और इंतजामिया को फील्ड में मुतहरिक रहने की हिदायत। वाज़ेह किया वज़रा तमाम इक़दामात को सुपरवाइज करते रहे। अवाम के जान माल का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने पर जोर दिया।
سندھ میں سیلابی صورتحال کے پیش نظر تمام محکمے متحرک، چیف سیکرٹری سندھ کی زیر صدارت اجلاس میں اہم فیصلے۔ سیکرٹری آبپاشی نے واضح کیا، این ڈی ایم اے کی ایڈوائزری پنچنت اور گڈو بیراج پر پانی کو مانیٹر کیا جا رہا ہے۔ ڈویژنل کمشنرز نے ریلیف کیمپس کے متعلق آگاہی دی۔ چیف سیکرٹری کی پی ڈی ایم اے کو تمام اضلاع کو ضرورت کے مطابق سامان بھیجنے کی ہدایت۔ سندھ میں فلڈ ایمرجنسی نافذ، محکمہ صحت، آبپاشی، داخلہ، لائف سٹاک، زراعت کے افسران کی چھٹیاں منسوخ۔ 4 دہائیوں میں ایسا سیلاب نہیں دیکھا، وفاقی وزیر بین المذاہب ہم آہنگی خلیل داس کو حسانی بولے۔ پنجاب میں سیلاب سے 15 لاکھ افراد متاثر ہوئے، مانسون بارشوں کی وجہ سے سیلابی صورتحال خطرناک رہی، وفاقی حکومت نے سیاست سے بالا تر ہو کر کردار ادا کیا۔ حالیہ بارشوں کے بعد مختلف بیماریاں پھیلنے کا خدشہ، پی آئی ایم اے سندھ کے صدر پروفیسر عبداللہ متقی کا اظہار تشویش، حکومت کو چاہیے پہلے سے ہی اقدامات کرے۔ پروفیسر عبداللہ متقی کا کہنا ہے کہ شہری بھی احتیاطی تدابیر اپنائیں۔ تجاوزات کے خاتمے کے لیے ایم اے جناح روڈ پر کیمپ قائم، انچارج آرام باغ ڈویژن کے مطابق ایم اے جناح روڈ پر تجاوزات کا خاتمہ کر دیا گیا، روڈ پر تجاوزات برداشت نہیں کی جائیں گی، شہر سے تجاوزات کا خاتمہ کرنے کے لیے ہر ممکن اقدامات اٹھائیں گے۔ شہر میں ترقیاتی کام جاری، ملیر ایکسپریس وے قائد آباد انٹرچینج پر سڑک کی مرمت، شہریوں کو متبادل راستے استعمال کرنے کی ہدایت، شاہ فیصل انٹرچینج سے قائد آباد تک راستہ بند، مرغی خانہ پل قائد آباد سے قیوم آباد کی جانب ٹریفک معمول کے مطابق رواں دواں۔ اسٹاک مارکیٹ میں رواں ماہ تیزی کا رجحان رہا، 100 انڈیکس میں 9227 پوائنٹس کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا، انڈیکس 6.6% اضافے سے 1,48,617 پوائنٹس پر بند ہوا۔ کراچی پریس کلب کی ہیلتھ کمیٹی کا احسن اقدام، ہمدرد یونیورسٹی کے تعاون سے ایک روزہ ایسٹرن میڈیسن اور حجامہ کیمپ کا انعقاد کیا گیا۔ کیمپ سے پریس کلب کے ممبران اور ان کے اہل خانہ مستفید ہوئے، مختلف امراض کے حوالے سے تفصیلی معائنہ، مفت ادویات کی فراہمی۔ پاکستان کا آئیوری کوسٹ کے ساتھ تجارتی تعلقات کو مضبوط بنانے کا مشن، ٹریڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی آف پاکستان کے زیر اہتمام پاکستان رائس روڈ شو کا انعقاد۔ پاکستان کی ابیجان میں تجارتی تعلقات کو مزید مستحکم کرنے کی کوشش، وزیر تجارت جان کمال نے ابیجان میں طویل مدتی تجارتی تعلقات کی اہمیت پر زور دیا۔ سعودی عرب میں پاکستانی بھیکاریوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری رہے گا، وفاقی وزیر داخلہ کا 2 ٹوک فیصلہ، وفاقی وزیر داخلہ اور سعودی سفیر نواف بن سعید احمد المالکی کی اہم ملاقات، بھیکاری مافیا کے خلاف زیرو ٹالرنس کی پالیسی اپنائی ہے۔ سید محسن نقوی کا کہنا ہے پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات ہر آزمائش پر پورا اترے ہیں۔ اس موقع پر سعودی سفیر کا کہنا ہے پاکستان ہمارا برادر دوست ملک ہے، سعودی عرب پاکستان کے ساتھ تعلقات کو انتہائی اہمیت دیتا ہے۔ ورزش جسمانی اور ذہنی صحت کے لیے ناگزیر قرار، خواتین اور مردوں کے لیے جم جانا وقت کی ضرورت بن گیا، نوجوان بڑی تعداد میں فٹنس سینٹرز کا رخ کرنے لگے، جدید مشینوں سے فٹ رہنا اور اسمارٹ لک برقرار رکھنا انتہائی آسان، صرف 30 منٹ کی ورزش بیماریوں سے بچاتی ہے۔ سندھ گریجویٹس ایسوسی ایشن کا سلطانہ صدیقی مہتاب اکبر راشدی کے اعزاز میں تقریب کا انعقاد، تقریب سے شبنم موتی، سبینہ شہباز، فریدہ طاہر، بسمہ شاہ نے بھی خطاب کیا۔ تقریب میں خواتین کا مشاعرہ بھی منعقد ہوا، سحر امداد سلطانہ وقاصی، آبدہ گھانگر، وسیمہ عباسی نے کلام پیش کیا۔ ایشین کرکٹ کونسل نے ایشیا کپ کے میچز کے اوقات کار میں تبدیلی کر دی، ایشیا کپ کے میچز UAE میں شام 6:30 پر شروع ہوں گے، ٹورنامنٹ میں 15 ستمبر کو ڈبل ہیڈر میچز ہوں گے۔ ترجمان کے مطابق شیڈول میں تبدیلی شائقین کی آسانی کو مد نظر رکھتے ہوئے کی گئی ہے۔ پاکستان فٹ بال فیڈریشن کی مالی مشکلات ختم ہونے کا امکان، PFF نے نیا اکاؤنٹ کھلوا لیا، نئے اکاؤنٹ کے بعد فیفا کی تمام فنڈنگ جلد ملنے کا امکان، آفیشیل اکاؤنٹ بند ہونے کے سبب ماضی میں فنڈز منتقل نہیں ہو پا رہے تھے۔